आने वाले आले मोहम्मद के चाहने वालों की नजर कर रहा हूँ। इसी शेर से आप और हम मिजाज मिला के आगे चलेंगे। हमारे आमदो मिजाज जो है वो योम लफ्ज़ मिल चुके हैं। जश्न आमद मौला मुश्किल कुशा है, बहुत अच्छा खूबसूरत मुजस्सा आपने हमें दिया कि 13 रजब को मौला मुश्किल कुशा खाना काबा में आए और 16 रजब को बरामदगी मौला मुश्किल कुशा तो रूनमाई जो है बेसिकली वो मौला मुश्किल कुशा की आज हमारे लिए बड़ी सादत नहीं। हजूर पाक ने मौला मुश्किल कुशा को हाथों में लिया हुआ है। पहली नजर जो है वसी वली की अपने वली में पड़ी। ये देखिए तो अब हमें क्या करना है वो देखिएगा कि दुश्मने हैदर को यूं भी तो जलाना चाहिए। समझो भाई बात को पहला विषय है दावा है, दूसरे में दलील देखिएगा। दुश्मने हैदर को यूं भी तो जलाना चाहिए, दुश्मने हैदर को यूं भी तो जलाना चाहिए, सबको मिलकर नारे हैदर लगाना चाहिए। आपको फज़ाइल को जो अता हुए, दुश्मने हैदर को यूं भी तो जलाना चाहिए। क्या बात है, सबको मिलकर हैदरी नारा लगाना चाहिए। फिर क्यों और आगे क्या है? आमदे शेरे खुदा है, आज है 16 रजब। आमदे शेरे खुदा है, आज है 13 रजब, आज है 16 रजब, आज है 13 रजब। दुश्मने हैदर को यूं भी तो जो रखिएगा जलाना चाहिए। आमदे शेरे खुदा है, आज है 16 रजब, हर अली वाले को खुलकर मुस्कुराना चाहिए। यही जवाब करेंगे तो खुदा की कसम आले मोहम्मद का ये फरमान है, कहने की जरूरत नहीं। अल्लाह अकबर। चाहिए सबको मिलकर हैदरी नारा लगाना चाहिए। देखिएगा आमद शेर खुदा है, आज है 16 रजब, हर अली वाले को खुलकर मुस्कुराना चाहिए। और इस कदर जोशे वेला हमको दिखाना चाहिए। इस कदर जोशे वेला हमको दिखाना चाहिए। क्या अकीदा है सरे मिंबर बताना चाहिए। मुश्किल कुशा नारा क्या अकीदा है हमें खुलकर बताना चाहिए। आज है 13 रजब और शेर देखिए अब्दुल्ला तो जो रखिए देखें ये चलता रहेगा सिलसिला माशाअल्लाह है। और जो रखिएगा तो 4-5 शेर हासिल करते हुए और इसमें एक लफ्ज आ रहा है किबला अतमा, चौखट कहते हैं उर्दू में, अतबा कहते हैं सही मायनों में रखा जाए क्योंकि चौखट सराय उसका हिंदी का लफ्ज है। अतबा जो है वो उर्दू में कहा जाता है। शेर देखिएगा चौखट में क्या करना चाहिए। शेर है इस कदर जोशे वेला हमको दिखाना चाहिए। क्या अकीदा है सरे मिंबर बताना चाहिए। और यूं विलायत का दिया हर सू जलाना चाहिए। यूं विलायत का दिया हर सू जलाना चाहिए। अतबाए हैदर में सर को झुकाना चाहिए। अतबाए हैदर में अपना सर झुकाना चाहिए। और क्योंकि आपने फूलों से पहनाया हुआ है खूबसूरत माशाअल्लाह जश्न है उसमें जारी है। शेर देखिएगा कि इस कदर फूलों से गुलशन लहराना चाहिए। इस कदर
گلشن لہلہانا چاہیے کیوں نہ اس مصرے پہ بھی مصرا لگانا چاہیے اور کچھ پینے پلانے کی بات ہو جائے آج کے دن آل محمد کا ذکر ہے اور کوثر کی بات میں سے کم خدا کی قسم ہو ہی نہیں شیر دیکھیے گا قرآن میں شیر کر رہا ہوں کہ روز میں کھانا مودت کا سجانا چاہیے روز میں کھانا مودت کا سجانا چاہیے پھر میں حب علی پینا پلانا چاہیے پھر میں حب علی پینا پلانا چاہیے اور شیر دیکھیے گا کہ وار ایسا جو کہ منکر کا جگر چھلنی کرے وار ایسا جو کہ منکر کا جگر چھلنی کرے ہاں عقیدے کو میرے ایسا نشانہ چاہیے ہاں عقیدے کو میرے ایسا نشانہ چاہیے کیا بات ہے وار ایسا جو کہ منکر کا جگر چھلنی کرے کیا بات ہے عقیدے کو میرے ایسا نشانہ چاہیے اور منکرے پرتوجہ رکھیے گا منکرے آلے عبا سے جنگ کرنے کے لیے منکرے آلے عبا سے جنگ کرنے کے لیے مومنوں کو بھی قیام غازی آنا چاہیے بہت خوب ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب بہت خوب ہر منافق اور ممکن سے جنگ کرنے کے لیے کیا کرنا ہے مومنوں کو بھی قیام غازی آنا چاہیے اور جب ملے رزق سخن رب سخن بھی داد دے اللہ اکبر اللہ اکبر رزق سخن رب سخن بھی داد دے یوں کلام کے پاس پر اپنا جھکانا چاہیے کلام کے پاس پر اپنا جھکانا چاہیے یوں کلام کے پاس پر اپنا جھکانا چاہیے اور مانگنے رزق سخن پتہ ہے مانگنے رزق سخن سجدے میں ہے فکر رسا مانگنے رزق سخن سجدے میں ہے فکر رسا بس نوازش کو کلام فاتحانہ چاہیے کیا کہہ لے بس نوازش کو کلام فاتحانہ چاہیے دو مصرے آپ کو آپ کے چلن میں مجھ سے علی کی شدید ہوتی چلن میں مجھ سے علی کی شدید ہوتی ہے اور علی کا نعرہ لگے تو مزید ہوتی ہے چلن میں مجھ سے علی کی شدید ہوتی ہے علی کا نعرہ لگے تو مزید ہوتی ہے اور نجس لڑیر جو ہوتا ہے واصلِ دولت علی کے چاہنے والوں کی دو شیر